अस्सलाम वालेकुम। हमारे आवाज़ 24 चैनल में एक बार फिर से आप सबको खुश आमदीद। तो जैसा कि आपको मालूम है, पेट्रोल पंप्स ने स्ट्राइक कर दी है और हुकूमत से उन्होंने ये मुतालबा किया है उनका जो प्रॉफिट मार्जिन है वो 6% तक बढ़ाया जाए। तो जनाब अली, आप सबको घबराना नहीं है, पेट्रोल नहीं मिलता, आप सबको घबराना नहीं है। आप चीनी महंगी होती है, आपको घबराना नहीं है। बिजली महंगी होती है, आपको तब भी नहीं घबराना। आपको इसी तरह से मार दिया जाता है, तब भी आपको नहीं घबराना। तो सवाल ये पैदा होता है कि कब घबराना है। देखें, एक बात याद रखिएगा कि अगर आप घबराएंगे तो कुछ ही कर पाएंगे। घबराएंगे तो अपनी आवाज़ को उठाएंगे और घबराएंगे तो आप अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाएंगे। तो जनाब आली, हुकूमती नुमाइंदे, हुकूमती वज़रा, हुकूमत आप सबसे यही मुतालबा करती है कि आप लोग घबराएं नहीं, आप लोग हौसला रखें, आप लोग हिम्मत रखें। लेकिन ये कब तक मुमकिन हो सकेगा, इसका अब तक कुछ पता नहीं चला। हुकूमत यही दिलासे दे रही है कि अच्छा वक्त आएगा और अच्छा वक्त बहुत जल्द आने वाला है, लेकिन आवाम का भरोसा अब उठ चुका है इन हुक्मरानों से। तो लिहाजा आप घबराएं भी, आप अपना एहतजाज भी रिकॉर्ड करवाएं और अपनी आवाज को बुलंद करें। अगर आप अपनी आवाज को बुलंद नहीं करेंगे तो आपको यूं ही गुर्बत में, आपको यूं ही तंगदस्ती में मार दिया जाएगा और आपका कहीं नामो निशान नहीं होगा। तो याद रखिएगा कि जुल्म सहना भी जालिम का साथ देने के बराबर होता है। अगर आप अपनी आवाज को दबाते रहेंगे, अपनी आवाज को नहीं उठाएंगे, तो यकीन करें कि आपका कोई साथ देने वाला नहीं होगा। अगर आपने मुल्क बनाना है, अगर आपने आगे जाना है, अगर आपने तरक्की करनी है, अगर आपने कुछ करना है अपने आने वाली नस्लों के लिए, तो अपनी आवाज को उठाना पड़ेगा। ये कौम 1000 रुपए लीटर पेट्रोल भी हो जाएगा तब भी ये कौम अपनी आवाज नहीं उठाएगी। देख सकते हैं आप, दूध की दुकान पर मैं खड़ा हुआ था, एक भाई साहब दूध लेने के लिए आए और मुझसे मुकालमा करने लगे, मुझसे बातचीत करने लगे कि बहुत ज्यादा महंगाई हो गई है, महंगाई बहुत ज्यादा हो गई है, हम तंग आ चुके हैं, हमारे बच्चों का गुजारा नहीं हो रहा, हम जो है वो महंगाई की चक्की में पिस रहे हैं, दूध बहुत ज्यादा महंगा हो गया। दूध की दुकान पर खड़े होकर उन्होंने मेरे सामने 5 किलो दूध का ऑर्डर किया और वो ये कह रहे हैं कि दूध बहुत महंगा हो चुका है। तो जनाब, जब आज दूध महंगा हो चुका है और आप इसी दूध के हवाले से ये बोल रहे हैं कि दूध महंगा हो चुका है और 5 किलो दूध का ऑर्डर कर रहे हैं, इसका मतलब है कि आप ये प्राइस अफोर्ड कर सकते हैं, इसीलिए आप दूध का ऑर्डर कर रहे हैं। अगर आप अफोर्ड नहीं कर सकते तो आप आए अवाम, आप रोडों पर आए, आप सड़कों पर आए, आप एहतजाज करें, आप निकलें बाहर, अपनी आवाज को उठाएं, अपनी आवाज को हुकूमत तक पहुंचाएं। अगर आपकी आवाज हुकूमत तक नहीं पहुंचेगी तो हुकूमत आपको यूं ही दबाती रहेगी। अवाम हमेशा पिसती है, अवाम हमेशा से पिसती चली आई है, चाहे वो मार्शल्ला का दौर हो, चाहे वो जमहूरियत का दौर हो। तो जनाब, जब तक आप बर्दाश्त करेंगे, जब तक आपकी कुव्वत बर्दाश्त तो ऑब्वियसली सभी की जवाब दे चुकी है, लेकिन उसके बावजूद भी हम बर्दाश्त कर रहे हैं। हम सब जो है इन कीमतों को, इस महंगाई को बर्दाश्त कर रहे हैं। और फिर महंगाई तो महंगाई, उसके बावजूद, महंगाई के बावजूद भी जो है वो शॉर्टेज हो जाती है। अब देखें, पेट्रोल नहीं मिल रहा है, आवाम मारी मारी फिर रही है। मुझे पेट्रोल कायदाबाद पर एक पेट्रोल पंप है, कायदाबाद के पुल से अगर आप मंजिल पंप की तरफ आएंगे तो मंजिल पंप की तरफ आते हुए कायदाबाद का पुल जहां से शुरू हो रहा है वहां पर एक पेट्रोल पंप है। बहुत लंबी लाइन में मुझे खड़ा होना पड़ा और काफी देर तक मुझे जो है इंतजार करना पड़ा। उसके बाद जाकर मैंने पेट्रोल डलवाया और मैंने तकरीबन 3 दिन का पेट्रोल जो है वो मैंने सेव कर लिया। ठीक है, तो ये हमारी हालत हो गई है, हमें लाइनों में खड़ा होना पड़ रहा है। अवाम की इज्जत नफ्स की कोई कदर कीमत यहाँ पर नहीं है। लिहाजा अब आपको क्या करना है, आपको आगे क्या करना होगा इस सूरत हाल में कि जब अवाम को हर चीज महंगी मिल रही है और महंगी तो महंगी, उस चीज की शॉर्टेज भी हो रही है, महंगी हो रही है, इसके साथ साथ शॉर्टेज भी हो रही है। अब हमें क्या करना है, हमारा क्या काम है? अब मैं आपको यही बोलूंगा कि अगर आप लोग यूं ही जुल्म को बर्दाश्त करते रहेंगे तो आपको मजीद दबाया जाएगा, आप पर जुल्म किया जाएगा। और अगर आपने जुल्म के खिलाफ आवाज उठाई
تو پھر آپ کی سنی جائے گی. آبویسلی ہمارے حکمران ایسے ہی ہیں کہ اگر ہم ان سے کوئی مطالبہ نہیں کرتے، احتجاج نہیں کرتے، اگر ہم ان کو ان کی ذمہ داریوں کا احساس نہیں دلاتے، تو یقین کریں کہ یہ جو ہے ان کو پتہ ہی نہیں چلتا کہ ان کو کرنا کیا ہے. عوام جو ہے، عوام کی اس وقت کیا حالت ہے. تو اگر آپ آواز نہیں اٹھائیں گے، اگر آپ ساتھ نہیں دیں گے، اگر آپ ملیں گے نہیں، 5 جو انگلیاں ہوتی ہیں وہ مل کر ایک مکہ بن جاتا ہے. ٹھیک ہے، اگر آپ نے جو ہے وہ اتحاد کیا، عوام میں جو ہے اتحاد و اتفاق ہو گیا، ٹھیک ہے، اور عوام مل کر جو ہے وہ سڑکوں پر آئے، احتجاج کرے، اور اگر آپ نے احتجاج ریکارڈ کروایا تو ہی جو ہے عوام کی سنی جاتی ہے. یہاں پر تو یہاں پر جو ہے سیدھی انگلی سے گھی نہیں نکلتا، آپ کو انگلی ٹیڑھی ہی کرنی پڑے گی. عوام کو ایک تو مہنگائی کی چکی میں بھی پسایا جا رہا ہے، اس کے ساتھ ساتھ جو ہے چیزوں کی شارٹیج بھی ہوتی جا رہی ہے، زندگی جو ہے وہ بہت مشکل ہوتی جا رہی ہے. آگے کیا مستقبل کیا ہے ہمارے آنے والی آگے نسلوں کا مستقبل کیا ہے، ہمیں اس وقت بہت غیر یقینی کی صورتحال میں ہم مبتلا ہیں. ہمیں کچھ نہیں پتا کہ ہماری آنے والی نسلوں کا بھی کیا مستقبل ہونے والا ہے. ٹھیک ہے، تو اس صورتحال میں کہ ہر چیز ناپید ہوتی چلی جا رہی ہے، ہر چیز مہنگی ہوتی چلی جا رہی ہے، کہ روزگار جو ہے ختم ہوتا چلا جا رہا ہے، اور کاروبار کے جو ذرائع ہیں، جو ریسورسز ہیں، وہ بھی ختم ہوتے چلے جا رہے ہیں. اس صورتحال میں اگر عوام نے اکٹھا نہیں ہونا ہے، اگر عوام جو ہے متحد نہیں ہوگی، اگر عوام مل کر آواز نہیں اٹھائے گی، تو یقین کریں کہ آپ 1000 روپے لیٹر بھی پیٹرول آپ کو لینا پڑے گا. ٹھیک ہے، اور آپ لیں گے، آپ بالکل لینا پڑے گا آپ کو. اگر آپ کو اپنی زندگی، اگر آپ کو گزارا کرنا ہے، اگر آپ کو اپنی لائف چلانی ہے، تو آپ 500 روپے کلو چینی بھی خریدنا پڑے گی آپ کو. ٹھیک ہے، 1000 روپے کلو گھی بھی جو ہے وہ خریدنا پڑے گا آپ کو. ٹھیک ہے، اور خریدیں گے آپ کہ ایک وقت، یہ وقت ایسا ہے کہ آپ جانتے ہیں 146 روپے لیٹر پیٹرول چل رہا ہے. آج سے اگر جو ہے 5 سال پہلے کی بات اگر آپ اٹھا کے دیکھ لیں، 5 سال پہلے کے ریکارڈز اٹھا کے دیکھ لیں، تو آپ کو جو ہے جو شماریات، جو اسٹیٹسٹکس نظر آئیں گے، وہ نظر آئیں گے آپ کو کہ بھئی 80 روپے لیٹر پیٹرول تھا، 70 روپے لیٹر پیٹرول تھا، 90 روپے لیٹر پیٹرول تھا. اس وقت عوام کی چیخیں بلند ہوتی تھیں، عوام بہت زیادہ احتجاج کرتی تھی. آج آپ 146 روپے لیٹر پیٹرول خرید رہے ہیں، اس کے باوجود بھی جو ہے عوام اپنی آواز نہیں اٹھا رہی ہے. اور اگر عوام اپنی آواز اٹھائے تو کیسے اٹھائے، کس ڈائریکشن میں اٹھائے، کس طرح سے اٹھائے. ہمارے پاس کوئی بھی ایسا لیڈر موجود نہیں ہے جو وہ ہماری رہنمائی کر سکے. ٹھیک ہے، ابھی اپوزیشن کی اگر آپ سنتے ہیں، اپوزیشن کے کہنے پر چلتے ہیں، تو اپوزیشن بھی اپنی سیاست چمکا رہی ہے. اور اگر آپ جو ہے کسی اور کی طرف دیکھتے ہیں تو وہ بھی جو ہے کوئی بھی ہمارا اس وقت ساتھ دینے والا نہیں ہے. تو عوام کو خود ہی متحد ہونا پڑے گا. ٹھیک ہے، اگر ساتھ رہو گے تو کچھ حاصل کر سکو گے. تو امید ہے کہ آپ کو میرا یہ میسج سمجھ میں آیا ہوگا. آپ جو ہے احتجاج کریں گے، اپنا احتجاج ریکارڈ کروائیں گے، اپنی آواز اٹھائیں گے. ٹھیک ہے، اگر آپ آواز اٹھائیں گے تو آپ کو کچھ ملے گا. اگر آپ نے اپنی آواز نہیں اٹھائی تو یوں ہی ظلم سہتے رہیں اور آپ کو دبایا چلا جائے گا. ہمارے اس سوشل میڈیا کے تھرو آپ اپنی آواز کو حکومت تک پہنچانے کی کوشش کریں. ٹھیک ہے، جتنا آپ جو ہے اس چینل پر آئیں گے اور اس چینل پر کمنٹس کریں گے، اور اپنے کمنٹس جو ہے حکومت کے حوالے سے جو بھی آپ کو کہنا ہے، ان جو ہے کمنٹس میں آپ اپنی آواز کو، اپنی بات کو جو ہے وہ جاری رکھیں گے، کہیں گے، تو ہی جو ہے اس سوشل میڈیا کے تھرو آپ کی آواز جو ہے وہ آگے پہنچے گی. ٹھیک ہے، بہت سارے جو ہے پلیٹ فارمز ہیں، ہمارا ہی پلیٹ فارم نہیں، آپ کوئی بہت سے دوسرے پلیٹ فارم بھی جو ہے وہ جوائن کر سکتے ہیں. لیکن یہ چینل جو ہے آپ کی آواز اٹھانے کے لیے بنایا ہے، اسپیشلی عوام کے اوپر جو ظلم کیے جا رہے ہیں، ان ظلم کو جو ہے وہ ہائی لائٹ کرنے کے لیے بنایا. تو اس چینل کو ضرور آگے بڑھائیے، زیادہ سے زیادہ کمنٹس کیجئے، سبسکرائب کیجئے، شیئر کیجئے، اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کر دیجئے، اور ظلم کے خلاف آواز کو بلند کیجئے. تو اسی کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجئے. انشاءاللہ کسی اچھی سی نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اللہ